मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रात, आज मैं आपके सामने बहुत ही प्यारा सा एक और वाक़या लेकर हाजिर आया हूँ, जिसका उन्वान है वाक़या जिब्रील अमीन से हुजूर की पहली मुलाकात। लीजिए, क़ारी अनवार आलम उदयपुरी बिजनौर का लिखा हुआ ये वाक़या, जिसको म्यूज़िक से संवारा है राजू खान जी ने, और इस वाक़े की रिकॉर्डिंग की है अंकुर कपूर जी ने। ये इबादत कव्वाली यूट्यूब चैनल की बड़ी बेमिसाल पेशकश है जो आप सुनने जा रहे हैं, जिसमें ताउन किया है मुस्तकीम चौधरी ने। ये आवाज़ जो आप तक पहुंच रही है ये हाजी तस्नीम आरिफ सैदपुर बदायूनी की है। तो लीजिए हजरात, ये जिब्रील से हुजूर की पहली मुलाकात का वाक़या मैं तफसील से पेश कर रहा हूँ कि किस तरह से आका को गारे हिरा में जब अल्लाह की जानिब से पहली वही आई, जिब्रील अमीन आए, तो उन्होंने मेरे आका से क्या कहा, और उसके बाद फिर गारे हिरा में जो हुआ वो आप सुनने जा रहे हैं। लीजिए मुलाहिज़ा कीजिएगा ये वाक़या। दास्तान वार है ये अहमद मुख्तार की, दास्तान वार है ये अहमद मुख्तार की, दास्तान वार है ये अहमद मुख्तार की। इस तरह जिब्रील को कुर्बत मिली सरकार की, इस तरह जिब्रील को कुर्बत मिली सरकार की। दास्तां अनवार है ये अहमद मुख्तार की, दास्तां अनवार है ये अहमद मुख्तार की, दास्तां अनवार है ये अहमद मुख्तार की। इस तरह जिब्रील को कुर्बत मिली सरकार की, इस तरह जिब्रील को कुर्बत मिली सरकार की, इस तरह जिब्रील को कुर्बत मिली सरकार की। सिलसिला जारी हुआ, जिब्रील से बातें हुई, उनसे ऐसे आपकी पहली मुलाकातें हुई। साल 40वां था आका की हयाते पाक का, हर तरफ था नाम अशहर साहिबे लौलाक का। इनकलाब आया नया ज़ाते शहे अबरार में, हो गई तब्दीलियां कुछ फितरते सरकार में। आप खिलवत को पसंद करने लगे थे नागहां, अच्छी अब लगने लगी तन्हाई जैसे नागहां। बैठ के तन्हाई में करते इबादत मुस्तफा, देखते थे मंजरे आलाए कुदरत मुस्तफा। रात दिन रहता तसव्वुर खालिक़े कौनैन का, दिल मगन रहता था हरदम हाज़िक़े कौनैन का। सोचते थे कैसे अच्छे कौम के हालात हों, इसके शामिल दीन के अहकाम में जज्बात हों। ऐसी तदबीरों में आका हर घड़ी मसरूफ थे, आपके ये फेल भी सबके लिए मारूफ थे। अच्छे अच्छे ख्वाब आते थे नजर सरकार को, अच्छे अच्छे ख्वाब आते थे नजर सरकार को, अच्छे अच्छे ख्वाब आते थे नजर सरकार को। जिनकी ताबीरें नई देती खबर सरकार को, जिनकी ताबीरें नई देती खबर सरकार को, जिनकी ताबीरें नई देती खबर सरकार
بدن تنہائیوں سے پیار بڑھتا ہی گیا، شمس آقا کی حیات پاک کا چڑھتا گیا۔ فکر تھی اس بات کی زینت ملے اسلام کو، جان لے امت میری اپنے خدا کے نام کو۔ سر جھکائے اس خدائے پاک کو ہر ایک بشر، ہے وہی معبود حق پہچان لے سب کی نظر۔ چھوڑ دیں انسان بتوں کو سر جھکانا سر بسر، شر اٹھانا بند کریں آ جائیں اچھی راہ پر۔ راہ جنت پر چلیں دوزخ کا رستہ چھوڑ دیں، سجدہ اللہ کو کریں غیروں کی پوجا چھوڑ دیں۔ عقل دی اللہ نے دانشوری کو کھو دیا، جس میں تھی راحت بسی اس زندگی کو کھو دیا۔ کچھ پتا ان کو نہیں ہے غصہ قدرت ہے کیا، بے خبر ہیں اس سے اب تک راحت و زحمت ہے کیا۔ ایک دن جانا بھی ہے اس بات سے انجان ہے جہاں فانی یہاں چند روز کے مہمان ہیں۔ کھوئے رہتے تھے انہی باتوں میں سلطان جہاں، کھوئے رہتے تھے انہی باتوں میں سلطان جہاں، کھوئے رہتے تھے انہی باتوں میں سلطان جہاں۔ یاد کرتے تھے خدا کو ہر گھڑی جانے جہاں، یاد کرتے تھے خدا کو ہر گھڑی جانے جہاں، یاد کرتے تھے خدا کو ہر گھڑی جانے جہاں۔ شہر مکہ سے ہے تھوڑی دور پر جبل ہرا، آتے ہیں حجاج سارے دیکھ کر جبل ہرا۔ اس پہاڑی میں بلندی پر بنی ایک غار ہے یہی غار ہرا، یہ مسند سرکار ہے۔ ہفتوں اس میں مصطفیٰ رہتے خدا کی یاد میں، کھانا پینا ساتھ لے جاتے اسی تعداد میں۔ پرسکون ماحول میں لیتے عبادت کا مزہ، آ رہا تھا غار کے اندر ریاضت کا مزہ۔ بھول کر کوئی کبھی اس غار میں جاتا نہ تھا، یاد خلاق دو عالم میں خلل آتا نہ تھا۔ تھی جگہ سنسان لیکن غار کی کیا بات تھی، جلوہ فرما غار میں پیارے نبی کی ذات تھی۔ جب کبھی بھی کھانا پینا ختم ہو جاتا یہاں، لینے کھانا خود بھی آ جاتے شہنشاہ زماں۔ اور یہ ہوتا کبھی آتے نہ تھے فخر جہاں، تو خدیجہ کھانا لے کے خود چلی جاتی وہاں۔ آج بھی غار ہرا اپنی اسی حالت میں ہے، آج بھی غار ہرا اپنی اسی حالت میں ہے، آج بھی غار ہرا اپنی اسی حالت میں ہے۔ زائرین حج کی نظروں کی ابھی زیارت میں ہے، زائرین حج کی نظروں کی ابھی زیارت میں ہے، زائرین حج کی نظروں کی ابھی زیارت میں ہے۔
خلق رب کی ہے یہ زیارت گاہ بڑی مشہور ہے، شہر سے باہر نکلتے ہی ذرا سی دور ہے، 3 میل اس کی ہے دوری، لوگ جاتے ہیں وہاں، نفل پڑھتے ہیں خدا کو سر جھکاتے ہیں وہاں، شکر کرتے ہیں ادا اللہ کا سب زائرین، غار میں داخل ہوا کرتے ہیں جب جب زائرین، غار نورانی ہے یہ ہے روشنی پھیلی ہوئی، پتھروں پہ اس کے ہے تابندگی پھیلی ہوئی، تابناک ہر چیز ہے اے مومنو اس غار کی، ہاں نظر آتا ہے اس میں جلوہ نور نبی، جب نہ جاتے تھے نبی تو تھی اندھیری کوٹھری، مصطفیٰ پہنچے تو اس کو مل گئی تابندگی، بن گئی جائے رسول اللہ قسمت دیکھیے، آج اس کے پتھروں کی شان و شوکت دیکھیے، دیکھ لوں غار ہرا ہر کوئی چاہتا ہے یہی، سر کے بل جاؤں وہاں ہر شخص کہتا ہے وہی، جلوہ سرکار نے وہ نور و نکہت دی سے، جلوہ سرکار نے وہ نور و نکہت دی سے، جلوہ سرکار نے وہ نور و نکہت دی اسے، ہو گئی دیدار کے لائق یہ عظمت دی اسے، ہو گئی دیدار کے لائق یہ عظمت دی سے، ہو گئی دیدار کے لائق یہ عظمت دی سے۔ غار کے اندر ہی رہتے تھے محمد مصطفیٰ، ان دنوں بیزار دنیا سے محمد مصطفیٰ، ایک دن غار ہرا میں یہ عجب قصہ ہوا، ایک فرشتہ آ گیا تو آپ کو خدشہ ہوا، حضرت جبریل تھے لائے تھے جو پہلی وحی، دینے آئے تھے یہاں سرکار کو پہلی وحی، بولے جبریل امی پڑھیے تو آقا نے کہا، پڑھنے والا میں نہیں سلطان والا نے کہا، آپ کو پکڑا فرشتے نے دبایا زور سے، تھی گرم جوشی وہ سینے سے لگایا زور سے، چھوڑ کر بولے کہ پڑھیے، آپ نے پھر کہہ دیا پڑھنے والا میں نہیں ہوں، شاہ بطحہ نے کہا، پھر سے چپٹایا گلے سے تن دبایا آپ کا، چھوڑ کر آقا کو بولے پڑھیے محبوب خدا، تھا وہی پھر سے جواب مصطفیٰ پڑھتا نہیں، یہ نہیں فرمایا آقا نے کہ پڑھ سکتا نہیں، سہ دفعہ سینے سے چپٹا کر کہا پیارے نبی، سہ دفعہ سینے سے چپٹا کر کہا پیارے نبی، سہ دفعہ سینے سے چپٹا کر کہا پیارے نبی، پڑھیے آقا آپ اقرا بسم ربک الذی، پڑھیے آقا آپ اقرا بسم ربک الذی، پڑھیے آقا آپ اقرا بسم ربک الذی۔
रब का नाम तो लब आपके खुलते गए, आयतें सूरे अलक की मुस्तफा पढ़ते गए। याद कर ली आयतें गायब फरिश्ता हो गया, जिस्म भारी भारी था सरकार का क्या हो गया। ये हुई जिब्रील से पहली मुलाकात आपकी, खौफ सा था बेकरारी में कटी रात आपकी। लर्ज़ा तारी हो गया कल्बे रसूले पाक पर, सैयदे कौनैन फिर तशरीफ लाए अपने घर। बोले घर आकर मुझे कमली उड़ाओ जल्द तर, और खदीजा से बताया माजरा वो सर बसर। वाकया गुजरा है मुझ पे नागहानी गार में, ऐ खदीजा जान का डर है मुझे संसार में। दी तसल्ली और खदीजा ने कहा ऐसा नहीं, रब न फरमाएगा रुसवा आपको खतरा नहीं। मुफलिसो मोहताज की इमदाद करते हो सदा, साथ देते हो सभी का हक से डरते हो सदा। फिर खदीजा ताहिरा कुछ सोचते ही डर गई, फिर खदीजा ताहिरा कुछ सोचते ही डर गई। फिर खदीजा ताहिरा कुछ सोचते ही डर गई। वर्क़ा बिन नौफिल थे आलिम वहाँ लेकर गई, वर्क़ा बिन नौफिल थे आलिम वहाँ लेकर गई। वर्क़ा बिन नौफिल थे आलिम वहाँ लेकर गई। थे ये मोहिद इल्म रखते थे बड़ा इंजील का, बन के नसरानी थे जिंदा और ज़ईफ़ी जिस्म था। बुत परस्ती छोड़ दी थी इसमें आती थी हया, भाई कहती थी इन्हें हजरत खदीजा ताहिरा। बोली भाई बात को अपने भतीजे की सुनो, वारदात एक साथ इनके गार में गुजरी सुनो। पूछा वर्क़ा ने तो सब बतला दिया सरकार ने, मंजरे गारे हिरा दिखला दिया सरकार ने। वर्क़ा बिन नौफिल ये बोले ये फरिश्ता है वही, साबिका नबियों की खिदमत में जो आता था नबी। पास लाता था सभी नबियों के अल्लाह की वही, काश में भी जिंदा रहता जब वो आएगी घड़ी। आप फरमाएंगे ऐला ने नबूवत दहर में, खूब हो जाएंगे दुश्मन आपके इस शहर में। मैं जवां उस वक्त होता वो समा जब आएगा, तुमको जब के शहर मक्का से निकाला जाएगा। मुस्तफा हैरानियों की साअतें सहने लगे, मुस्तफा हैरानियों की साअतें सहने लगे। मुस्तफा हैरानियों की साअतें सहने लगे। मक्के वाले क्या निकालेंगे मुझे कहने लगे, मक्के वाले क्या निकालेंगे मुझे कहने लगे। मक्के वाले क्या निकालेंगे मुझे कहने लगे।
وقت یہ آیا ہے سب نبیوں پہ ورقہ نے کہا، دشمنی کی قوم کے ہر فرد نے ان سے کہا، سلسلہ بند ہو گیا کوئی وحی آئی نہیں، مصطفیٰ پر کافی دن تک وہ گھڑی آئی نہیں، میرا جو مضمون تھا لوگوں وہ پورا ہو گیا، خیر اس مضمون سے اتنا تو اچھا ہو گیا، اس حقیقت کو بتایا داستان غار نے، بس یہ تھی پہلی ملاقات نبی جبریل سے، مومنوں سرکار دو عالم کی اونچی شان ہے، مالک و مختار مولا نے بنایا ہے انہیں، اپنے سینے میں جو رکھتا ہے محبت آپ کی، کل جزا کے دن وہ پائے گا شفاعت آپ کی، اپنے جیسا جو سمجھتے ہیں بڑے نادان ہیں، یہ سبھی پوشاک کے عالم میں چھپے شیطان ہیں، روٹھنا محبوب کا حق سے نہ دیکھا جائے گا، بغض جو رکھے گا ان سے نار میں وہ جائے گا، جس کو فرمائیں گے آقا بخشے جائیں گے وہی، جس کو فرمائیں گے آقا بخشے جائیں گے وہی، جس کو فرمائیں گے آقا بخشے جائیں گے وہی، عشرت جنت وہاں انوار پائیں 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 گے وہی۔ معزز سامعین حضرات، آج میں آپ کے سامنے ایک بڑا حسین واقعہ لے کر حاضر آیا ہوں، جس کو لکھا ہے جناب جسیم اختر نعمانی ممبئی، اور اس کا میوزک ترتیب دیا ہے راجو خان نے، یہ پیشکش ہے سارس میوزک کی، آواز حاجی تسنیم عارف کی ہے، تو لیجئے درود پاک کی برکت کا یہ واقعہ میں آپ کے پیش نظر کر رہا ہوں، جس میں آپ سنیں گے کہ ایک تاجر کو جب تجارت میں خسارہ ہوتا ہے تو وہ کس طریقے سے اس خسارے سے ابھرتا ہے، اور جس کا وہ قرض دار تھا وہ اس کو کس طرح سے بار بار آ کر ذلیل کرتا تھا، لیکن اس کے کس عمل نے اس تاجر کو قرض سے آزاد کیا، یہ بہت ہی دلچسپ واقعہ لے کر میں حاضر آیا ہوں، لیجئے سماعت فرمائیے حاجی تسنیم عارف کی آواز میں درود پاک کی برکت کا یہ واقعہ، ریکارڈنگ ایس کلیانی اسٹوڈیو دریا گنج نئی دلی چندر گاندھی جی کی ہے، سماعت کیجئے سارس میوزک کی یہ پیشکش درود پاک کی برکت۔ بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، دیکھو درود پاک کی عظمت اے مومنو، دیکھو درود پاک کی عظمت اے مومنو، بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، بغداد کا جسیم ہے یہ واقعہ سنو، دیکھو
की हम दो सना करो, कसरत से फिर दुरूद नबी पर पढ़ा करो। खुश होगा इस अमल से वो खल्लाक कायनात, हर एक बलाओं से तुम्हें मिल जाएगी निजात। इस वाक़े को सुनना नसीहत के वास्ते, आसान हो ही जाएंगे दुश्वार रास्ते। बगदाद में था एक बशर नेक पारसा, दौलत खुदा ने दी थी बहुत मालदार था। उसको हुआ खसारा तिजारत में एक बार, नुकसान यूं हुआ कि हुआ बंद कारोबार। जब तंगी मुआश ने सदमा बढ़ा दिया, फिर कर्ज के वो बोझ में दबता चला गया। हर कर्ज ख्वाह कर्ज तलब करते बार बार, ये मिन्नतें समाजतें करता बा इख्तियार। हालात जिंदगी ने परेशान कर दिया, खुद अपनी ही नजर में पशेमान कर दिया। वो सख्त इम्तिहान में गिरफ्तार हो गया, सुन सुन के ताने सबकी शर्मसार हो गया। बंदों को आजमाता है हर हाल में खुदा, बंदों को आजमाता है हर हाल में खुदा, बंदों को आजमाता है हर हाल में खुदा। बेहतर ही रब का होता है हर एक फैसला, बेहतर ही रब का होता है हर एक फैसला, बेहतर ही रब का होता है हर एक फैसला। एक कर्ज ख्वाह दर पे लगाने लगा सदा, अब कर दो मेरा कर्ज इसी वक्त तुम अदा। मजबूरियां जो इसने बताई तो वो गया, दायर मुकदमा उसने अदालत में कर दिया। बुलवा के इसको काजी ने सब माजरा सुना, फिर फैसला सुनाते हुए हुक्म ये दिया। तुम इसका कर्ज कर दो अदा या करो ये काम, जामिन कोई हो पेश करो या तो नेक नाम। तुम जेल जाने के लिए तैयार अब रहो, अब करना क्या है जल्द ही तुम फैसला करो। था कोई भी न उसकी जमानत के वास्ते, सरमाया कुछ न पास में था देने के लिए। काजी ये बोला ठीक है अब जेल जाओगे, मकरूज बोला रहम करो रब के वास्ते। मोहलत बस एक रात की अब मुझको दीजिए, मिल आऊं अपने बच्चों से एक शब गुजार के। ये बोला कर्ज ख्वाह के जामिन कोई रखो, क्या है भरोसा लौट के आओगे सुबह को। मकरूज बोला कीजिए लिल्लाह एतबार, मकरूज बोला कीजिए लिल्लाह एतबार, मकरूज बोला कीजिए लिल्लाह एतबार। जामिन है मेरे आका मदीने के ताजदार, जामिन है मेरे आका मदीने के ताजदार, जामिन है मेरे आका मदीने
तरह एक रात की मोहलत उसे मिली। घर आया बदहवास थी चेहरे पे बेबसी। बीवी ने देखा गमज़दा चेहरा तड़प उठी। सब माजरा बयां किया उस शख्स ने तभी। बोला कि मैंने रखा है ज़ामिन हुजूर को। मेहमान हूँ एक रात का बस सब्र तुम करो। देकर तसल्ली बीवी ने बेसाख्ता कहा, मत फिक्र कीजिए ऐ मेरे सरताज बावफा। ज़ामिन हूँ जिसके शाहे मदीना मेरे हुजूर। आसान हो ही जाएंगी सब मुश्किलें जरूर। फिर उसने सर को सजदे में अपने झुका दिया। पढ़कर नमाज रब से वो करने लगा दुआ। पढ़ने लगा दुरूद वो कसरत से बार बार। पढ़कर दुरूद पाक वो रोता था जार जार। पढ़ते हुए दुरूद वो लाचार सो गया। सोया हुआ नसीब था बेदार हो गया। तशरीफ लाए ख्वाब में अल्लाह के नबी। फरमाया क्यों है गमज़दा ऐ मेरे उम्मती। आशिक है तू जो मेरा तो क्यों फिक्रमंद है। आशिक है तू जो मेरा तो क्यों फिक्रमंद है। आशिक है तू जो मेरा तो क्यों फिक्रमंद है। आमाल नेक जो करे रब को पसंद है। आमाल नेक जो करे रब को पसंद है। आमाल नेक जो करे रब को पसंद है। फिर ये कहा हुजूर ने सुन ले अनेक नाम। जब सुबह तू उठे यही करना है पहला काम। जो बादशाह वक्त का आला वजीर है। आशिक है मेरा नेक है वो बेनजीर है। तुम उससे मिल के पहले तो कहना मेरा सलाम। बाद अज़ सलाम उसको सुनाना मेरा पैगाम। कहना कि उस पे कर्ज है दीनार 500। तुम कर्ज ख्वाह मेरी तरफ से हो बासनद। बातों पे वो तुम्हारी करेगा न एतबार। पूछे तो कहना इस तरह है मेरा कर्जदार। हर शब 1000 मर्तबा पढ़ता है वो दुरूद। इस तरह नेकियों में है डूबा हुआ वजूद। कल शब भी वो दुरूद पढ़ा था 1000 बार। लेकिन दुरूद पाक ना कर पाया वो शुमार। फिर से दुरूद मुझ पे पढ़ा होके मुतमईन। ये वाक़या बताना उसे आएगा यकीन। मक़रूज़ सुन के खुश हुआ फरमाने मुस्तफ़ा। उठते ही सुबह शाह के दरबार को चला। जाकर वजीर से मिला पहले किया सलाम। जाकर वजीर से मिला पहले किया सलाम। जाकर वजीर से मिला पहले किया सलाम। पैगाम फिर सुनाया नबी का एहतराम। पैगाम फिर सुनाया नबी का एहतराम। पैगाम फिर
رسول نے آیا ہوں قرض آپ سے اپنا وصول نے مقروض آدمی ہوں خدایا رحم کرے پیارے نبی کے واسطے مجھ پر کرم کرے دینار 500 مجھے کر دیجئے عطا ہے آپ کے لیے یہی فرمان مصطفیٰ بولا وزیر کس طرح مقروض ہوں تیرا تب اس نے سارا واقعہ اس کو سنا دیا سن کر وزیر شب کی نشانی مچل گیا آنکھوں سے اس کے اشکوں کا دھارا نکل گیا عزت سے اس وزیر نے مقروض سے کہا تو پھر سے میرے آقا کا پیغام حق سنا مقروض نے وہ واقعہ پھر سے سنا دیا دل سے بہت وزیر نے شکر خدا کیا خوش تھا کہ مصطفیٰ نے مجھے بھیجا ہے سلام آنکھوں کو اس کی چوم کے بولا باحترام آنکھوں نے تیری کی ہے زیارت رسول کی دل میں بسی ہے تیرے محبت رسول کی دینار 20 صد دیے باعث و احترام دینار 20 صد دیے باعث و احترام دینار 20 صد دیے باعث و احترام بولا کہ خواب سچا سنانے کا ہے انعام بولا کہ خواب سچا سنانے کا ہے انعام بولا کہ خواب سچا سنانے کا ہے انعام مقروض یہ رقم لیے خوش ہو کے گھر گیا بیوی کو سارا واقعہ اس نے سنا دیا دونوں نے پہلے شکر کا سجدہ ادا کیا پھر گھر پہ قرض خواہ کے مقروض یہ گیا بولا کہ آؤ قاضی کے دربار میں چلو مہلت سے پہلے دے دوں میں دینار آپ کو قاضی کے پاس آ کے کیا قرض وہ ادا قاضی نے شب کے خواب کا جب معاملہ سنا قاضی نے معذرت کی بڑے پیار سے کہا او خوش نصیب تم پہ ہوا فضل کبریا دینار 500 اسے قاضی نے بھی دیا مفلس جو کل تلک تھا وہ خوشحال ہو گیا دیکھا جو اس نے شاہ مدینہ کا معجزہ پختہ پھر اس کا اور بھی ایمان ہو گیا یہ سب درود پاک کی برکت ہے مومنوں رب کی عطا ہے شان رسالت ہے مومنوں مشکل میں کام آتی ہے نسبت رسول کی محشر میں بخشوائے گی الفت رسول کی پیارے نبی کو اپنا وسیلہ بنائیے پیارے نبی کو اپنا وسیلہ بنائیے پیارے نبی کو اپنا وسیلہ بنائیے گلدستہ درود سے دل جگمگائیے گلدستہ درود سے دل جگمگائیے گلدستہ درود سے دل جگمگائیے
मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाजी तस्नीम आरिफ की जानिब से एक और हसीन वाक़या सामीन हज़रात की खिदमत में पेश किया जा रहा है, जिसको लिखा है हिंदुस्तान के मशहूर व मारूफ शायर जनाब क़ारी अनवार आलम उदयपुरी बिजनौर ने, म्यूज़िक से संवारा है राजू खान जी ने, रिकॉर्डिंग एस कल्याणी स्टूडियो दरियागंज नई दिल्ली चंद्र गांधी जी की है, और ये पेशकश है सारस म्यूजिक की। तो लीजिए जनाब, सारस म्यूजिक की ये पेशकश जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये वाकया है गौसे आजम और शहंशाह जिन्नात का। देखिए, एक जो मुरीद गौसे पाक का होता है, उसकी बेटी बड़ी हसीन व जमील थी। जब उसकी उस बेटी को जिन्नात उठा कर ले गए तो गौसे आजम दस्तगीर पीराने पीर ने अपने उस मुरीद से क्या कहा और फिर किस तरह से उसकी वो बेटी दोबारा से उसको मिली, ये वाकया आप सुनने जा रहे हैं। इसमें एक नसीहत भी है हमारी माँ और बहनों के लिए। तो लीजिए, वाकया गौसे आजम और शहंशाह जिन्नात मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, समाअत कीजिएगा। सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफगार की, सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफदार की, सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफगार की। इतनी आला शान है गौसुल वरा सरकार की, इतनी आला शान है गौसुल वरा सरकार की। सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफगार की, सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफदार की, सुनते हैं अनवार वो हर एक दिले अफगार की। इतनी आला शान है गौसुल वरा सरकार की, इतनी आला शान है गौसुल वरा सरकार की, इतनी आला शान है गौसुल वरा सरकार की। एक दिन की बात है, बैठे हुए पीराने पीर, सुनते थे फरियाद सबकी गौर से पीराने पीर। आपके दरबार में हुजूम था मखलूक का, आप पूरा कर रहे थे मुद्दा मखलूक का। जिसने जो चाहा उसे फौरन खुदा ने दे दिया, सदक़े गौसुल वरा उसकी बुरिया ने दे दिया। नाम था हर एक के लब पर शहे जीलान का, मर्तबा क्या हो बयां बगदाद के सुल्तान का। आओ उनकी एक करामत को बयां करता हूँ मैं, अपनी इस तहरीर से नजरे जहां करता हूँ मैं। एक मुरीद आया वहां, चेहरे का रंग तब्दील था, थी उदासी दिल का भी टूटा हुआ कंदील था। हाँफता था दिल में वो फरियाद लाया था कोई, हादसा उस शख्स पे गमनाक गुजरा था कोई। पढ़ लिया उस शख्स के चेहरे को गौसे पाक ने, प्यार से पूछा तभी आले शहे लौलाक ने। क्यों परेशान हो बताओ, किस लिए आए हो तुम? क्यों परेशान हो बताओ, किस लिए आए हो तुम? क्यों परेशान हो बताओ, किस लिए आए हो तुम? पूरी हो जाएगी जो भी आरज़ू लाए हो तुम, पूरी हो जाएगी जो भी आरज़ू लाए हो तुम, पूरी हो
उसने यहाँ कुछ भी न कह पाऊंगा मैं। आपको तन्हाई में सब बात बतलाऊंगा मैं। उसको लेकर आप अपने हुजरे के अंदर गए कि वहाँ जो लोग उठ के अपने अपने घर गए। था मुरीद हजरत का वो कहने लगा, ऐ मेरे पीर, दिल के आईने पे पत्थर लगा है मेरे पीर। लावा लग था आपकी नजरे करम जब हो गई। एक बेटी दी खुदा ने वो जवां अब हो गई। है दुआओं का असर ये आपकी खुशहाल हूँ। आज मैं औलाद की दौलत से माला माल हूँ। परवरिश की शौक से उसको पढ़ाया प्यार से। खुद न खाया अपनी बेटी को खिलाया प्यार से। उसकी 18 बरस की उम्र है, आली मकाम खूबसूरत नाज़नी है मेरी बेटी जी मकाम। गुस्ल करके वो सुखाने बाल जब छत पर गई, हो गई गायब वहां से पहले भी अक्सर गई। आज ना जाने उसे किस मेहरबान ने खा लिया। आज ना जाने उसे किस मेहरबान ने खा लिया। आज ना जाने उसे किस मेहरबान ने खा लिया। छत ने निगला उसको या फिर आसमां ने खा लिया। छत ने निगला उसको या फिर आसमान ने खा लिया। छत ने निगला उसको या फिर आसमान ने खा लिया। हूँ मैं रंजीदा, मेरी इमदाद फरमाओ हुजूर। है कहाँ बेटी मेरी इतना तो बतलाओ हुजूर। जान से प्यारी है वो एहसान होगा आपका। इस भरी दुनिया में है बस एक सहारा आपका। मेरे उजड़े गुलसिता की हर कली खिल जाएगी। गर्चे मेरी बेटी है मुर्शिद मुझे मिल जाएगी। इतना कहकर गिर पड़ा कदमों में अपने पीर के। रोते रोते चूमता था पाँव दस्तगीर के। डूबती कश्ती को उसकी यूं किनारा दे दिया। गौसे आजम ने उसे ऐसे सहारा दे दिया। आंखें बंद की और सभी अर्जो समा को देख कर खित्ते दोनों जहां के हर मकां को देख कर उसको बतलाया तेरी बेटी है और आएगी वो। है वो मुल्के चीन में जा तुझको मिल जाएगी वो। कौन उसको ले गया है चीन ऐ मुर्शिद मेरे। हम गरीबों पर ये किसका जुल्म है मुर्शिद मेरे। ले गया है जिन उसे बतलाया गौसे पाक ने। ले गया है दिल उसे बतलाया गौसे पाक ने। ले गया है जिन उसे बतलाया गौसे पाक ने। राज जो मख्फी था वो समझाया गौसे पाक ने। राज जो मख्फी था वो समझाया गौसे पाक ने। राज जो मख्फी था वो समझाया गौसे पाक ने।
कहा लेकर मुसल्ला चीन के जंगल में जा, बैठ जाना उस मुसल्ले पर घड़ी अव्वल में जा। नाम लेकर तू हमारा एक बना लेना हिसार, होगा तू महफूज उसमें तोड़ना देना हिसार। सामने तेरे गिरोह आएंगे फिर जिन्नात के, वो डराएंगे तुझे ये तौर हैं उस जात के। तू न डरना दायरे में रहना अपने बेखतर, दायरे में वो न आएंगे नहीं उनसे खतर। इतनी प्यारी थी उसे बेटी के कुछ देखा नहीं, कैसे होगा सामना जिन्नात का सोचा नहीं। जान देकर भी बचे बेटी मुझे मंजूर है, बाप की उल्फत का दुनिया में यही दस्तूर है। हाथ में लेकर मुसल्ला कर दिया जारी सफर, चीन में दाखिल हुआ वो करके एक लंबा सफर। था इलाका चीन का वो उसका एक जंगल था ये, मेरी बेटी मुझको मिल जाए बड़ा बेकल था ये। एक लंबा सा बनाया दायरा अरमान से, एक लंबा सा बनाया दायरा अरमान से, एक लंबा सा बनाया दायरा अरमान से। हो गया दाखिल मुसल्ले पर वो बैठा शान से, हो गया दाखिल मुसल्ले पर वो बैठा शान से, हो गया दाखिल मुसल्ले पर वो बैठा शान से। गौसे आजम का तसव्वुर था वहाँ बैठा रहा, आना जाना रात भर जिन्नात का होता रहा। इसको धमकाया बहुत जिन्नात ने डरता न था, लब पे था जिक्रे इलाही सर को खम करता न था। बोले फिर जिन्नात किसने तुझको भेजा है यहाँ, ये बता तू क्या इरादा दिल में लाया है यहाँ। बोला ये मुझको यहाँ भेजा है मेरे पीर ने, ताजदारे औलिया सरकार दस्तगीर ने। नाम सुनकर गौस का जिन्नात सारे डर गए, ऐसा लगता था कि निकली रूह सारे मर गए। फिर शहंशाह आ गया जिन्नात का वक्ते सहर, आके वो उस शख्स से कहने लगा वक्ते सहर। आरज़ू क्या है बता ऐ गौसे आज़म के मुरीद, हम अदब करते हैं उसका जो भी है उनका मुरीद। ये कहा उसने मेरी बेटी तुम्हारे पास है, दीजिए बेटी मेरी मुझको ये दिल की आस है। हुक्म ये जिन्नात को फिर दे दिया सुल्तान ने, हुक्म ये जिन्नात को फिर दे दिया सुल्तान ने, हुक्म ये जिन्नात को फिर दे दिया सुल्तान ने। ढूंढ कर लाओ अभी लड़की कहा सुल्तान ने, ढूंढ कर लाओ अभी लड़की कहा सुल्तान ने, ढूंढ कर लाओ अभी लड़की कहा सुल्तान ने।
दिन ढूंढा मगर लड़की न उनको मिल सकी। क्या कहेंगे बादशाह, दिल की कली न खिल सकी। पास में अपने नहीं लड़की ये आकर कह दिया। सुन के ये सुल्तान ने फिर सर उठा कर कह दिया, इसकी बेटी है तुम्हारे पास ये आया है यूं। गौसे आजम ने तभी इस शख्स को भेजा है यूं। जाओ लाओ ढूंढ के वरना न बख्शे जाओगे। ऐसी दूंगा मैं सजा बेमौत मारे जाओगे। चीन का फिर जाके देखा हर मकान ऐसा हुआ। उनको लड़की मिल गई, बोले चलो अच्छा हुआ। लाए लड़की और उस जिन को तभी हाजिर किया। इसको जो लाया था जिन ये तंज उस पे फिर किया। क्या खबर तुझको न थी, सुल्तान बोला डांट कर। है गुलामे गौस ये उसने बताया डांट कर। तू सजा का मुस्तहिक है, किस लिए लाया है तू। लेके अपनी शक्ल मेरे सामने आया है तू। रो के वो कहने लगा मंजर बड़ा बानूर था। रो के वो कहने लगा मंजर बड़ा बानूर था। रो के वो कहने लगा मंजर बड़ा बानूर था। है खता इस लाडली की मैं भी तो मजबूर था। है खता इस लाडली की मैं भी तो मजबूर था। है खता इस लाडली की मैं भी तो मजबूर था। नंगे सर ये छत पे थी, मुझको पसंद आई हुजूर। ले लिया आगोश में ये बहुत घबराई हुजूर। है गुलामे गौस ये मालूम था आया हूँ बस। वो सबक हासिल इसे मैं इसलिए लाया हूँ बस। क्या गुलामे गौस नंगे सर हो अच्छी बात है। शान वाले हैं मुरीदुन के निराली बात है। कोई बेअदबी न की ये मासियत से पाक है। माफ फरमाए मुझे ये ज़ौजियत से पाक है। फिर भी गलती है अगर मेरी तो ये दस्तूर है। जो सजा दोगे मुझे ऐ शाह वो मंजूर है। गौसे आजम की सलामी को गया था मैं जनाब। वापसी में मिल गई लड़की तो लाया मैं जनाब। बात सच है जिनकी ये इज्जत न खोना चाहिए। बेटियां मोमिन की नंगे सर न होना चाहिए। मेरी बहनों नंगे सर ना रहना तुम दुख पाओगी। साये जिन्नात होगा तुम पे तो पछताओगी। पर्दा औरत के लिए है हुक्म मौला है यही। पर्दा औरत के लिए है हुक्म मौला है यही। पर्दा औरत के लिए है हुक्म मौला है यही। जिस्म रखो ढांक कर फरमाने आका है यही। जिस्म रखो ढाक कर पर माने आका है यही। जिस्म रखो ढाक कर पर माने आका है यही।
بتلا دیا، ایسی غلطی پھر نہ کرنا یہ اسے سمجھا دیا۔ پھر کہا اس شخص سے بیٹی کو لے جا شوق سے، غوث اعظم سے سلامے جن تو کہنا شوق سے۔ آ گیا لڑکی کو لے کر آپ کے دربار میں، جو سنی تھی اس نے وہ ہر بات کی اظہار میں، پیر کا کر کے ادا وہ شکر یہ اٹھ کر گیا، اس کی بیٹی مل گئی خوش تھا وہ اپنے گھر گیا۔ آئے پھر جنات معافی سب نے مانگی آپ سے، ہوں خطائیں درگزر اور خیر چاہی آپ سے، بخش دی ان کی خطا سرکار غوث پاک نے، رحمتوں کی ان پہ کی بوچھار غوث پاک نے۔ ایسی قوت کی عطا رب نے شہ جیلان کو، فضل رب سے قدرتیں حاصل ہے ان کی شان کو۔ تم بِإِذْنِ اللہ اگر کہہ دیں تو مردے جی اٹھیں، سوئے ہیں برسوں سے جو وہ ایسے ایسے جی اٹھیں۔ یاد غوث پاک کو انوار جس نے کر لیا، یاد غوث پاک کو انوار جس نے کر لیا، یاد غوث پاک کو انوار جس نے کر لیا، دامن مقصود اس نے نعمتوں سے بھر لیا، دامن